स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 24 फरवरी की 25 खबरें। ईरान ने अपने मिसाइली तजुर्बात की जारी की वीडियो। मगरिब में हलचल, सुप्रीम लीडर अली खामिनाई का दो टूक ऐलान, ईरान किसी भी दबाव के सामने नहीं झुकेगा। अमेरिका व ईरान हुकाम के माबैन जुमेरात को होगी एक और मुलाकात। ईरान ने कहा, अमेरिका से हौसला अफजाई इशारे, यूरेनियम अफसरदगी पर ईरान से किसी मुस्बित तजवीज़ मिलने की अमेरिका को उम्मीद। अगर इसराइल पर हमला हुआ तो नाकाबिल तस्वुर ताकत से देंगे जवाब। इस्राइली PM नेतन्याहू की ईरान को धमकी। दावा किया, कल क्या होगा कोई नहीं जानता, लेकिन हम हर मंजरनामे को तैयार। हमारी मिसाइल ताकत ने इसराइल के अंदर अहदाफ को बनाया निशाना। 12 रोज़ा जंग पर ईरानी फॉरेन मिनिस्टर का बयान। कहा, जंग इसराइल ने शुरू की और रोकने की उसी ने की दरख्वास्त। किम जोंग जुन को नॉर्थ कोरिया की बरसर-ए-इख्तिदार पार्टी का दोबारा लीडर किया गया मुकर्रर। पार्टी के इजलास में किया गया फैसला। कहा, किम की क़यादत में मुल्क का वक़ार हुआ बुलंद। न्यूयॉर्क में रमज़ान का तारीख़ी लम्हा। पहली बार मुस्लिम मेयर के दौर में इबादत का खुसूसी अहतमाम। ज़हरान ममदानी की इफ्तार प्लेट्स वायरल, खुद भी अपने मुलाजमीन के साथ की इफ्तारी। सऊदी अरब के कई शहरों में 28 फरवरी तक बारिश व गरज चमक का इम्कान। तबक, मदीना, मक्का के इलाकों में भी मौसमों में तब्दीली की पेशकयासी। क़स्म, रियाद व नजरान में भी बारिश का इम्कान। दुबई में भीख मांगना जुर्म, खिलाफ वर्जी पर 3 माह कैद व 50,000 दरहम जुर्माना। दुबई पुलिस की वार्निंग, सड़कों पर भीख मांगने और देने दोनों पर कड़ी नज़र। मंजूर शुदा इदारों के जरिए मदद की अवाम से अपील। गजा व मगरबी किनारे में इसराइली कार्रवाइयों पर आलमी मजम्मत। बावजूद इसके मोदी का दौरा इसराइल शर्मनाक। कांग्रेस रहनुमा जयराम रमेश का शदीद हमला। कहा, नेतन्याहू की हिमायत कर फ़लस्तीन को तस्लीम करने की भारतीय तारीख को किया जा रहा फरामोश। सोने की कीमतों में तेजी की असल वजह मरकजी बैंकों की भारी खरीदारी। फाइनेंस मिनिस्टर सीतारामन का दावा, आलमी सतह पर सोना व चांदी जखीरा कर रहे मरकजी बैंक, कीमतों में गैर मामूली इजाफा। समाजवादी पार्टी सरबराह अखिलेश यादव की शंकराचार्य विमुक्तेश्वरानंद को हिमायत। यूपी सरकार व भाजपा को बनाया निशाना। किया ट्वीट, भाजपा हटाओ सनातन बचाओ। सच्चे संतों की तौहीन का बीजेपी पर लगाया इल्जाम। AI कॉन्फ्रेंस में एहतजाज पर यूथ कांग्रेस लीडर विजय भानु गिरफ्तार। खरगे व राहुल गांधी की शदीद मजम्मत। कहा, भाजपा आमिराना तर्ज इख्तियार कर रही। कांग्रेस के तमाम रहनुमाओं की बीजेपी में शमूलियत तय। आसाम CM का दावा। साथ ही कहा, कांग्रेस लीडर्स खुद हमारे तय करदा शेड्यूल पर करेंगे अमल। तमिलनाडु की सियासत में असल मुकाबला विजय बामुकाबला MK स्टालिन। तलपाटी विजय का हमला। साथ ही कहा, MK स्टालिन के असल दोस्त रिश्वती और बदउनवान। अमाम को इस बार मौका दिया जाए। बिहार राज्यसभा इलेक्शन पर बिहार मजलिस सदर अख्तरुल ईमान का बयान। दो टूक कहा, अगर महागठबंधन समझदारी दिखाए तो 1 सीट जीत सकता है। राजस्थान के टोंक में इमदादी तकरीब बनी मुतनाज़ा। मुस्लिम खवातीन को कंबल देने से साबिक भाजपा MP का इनकार। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए गाँव वालों का एहतजाज। तकसीम शुदा कंबल कर दिए वापस। रांची में दिल्ली जाने वाली एयर एम्बुलेंस झारखंड में हुई हादसे का शिकार। तैयारे में सवार तमाम 7 मुसाफिरों की मौत। शदीद झुलस जाने वाले मरीज को इलाज के लिए किया जा रहा था दिल्ली मुंतकिल। मुस्लिम मुखालिफ फिल्मों को फिल्मसाज अनुराग कश्यप ने करार दिया खुला प्रोपागेंडा। दी केरला स्टोरी 2 पर की कड़ी तनकीद। कहा, मुनाफे को कहानी और मवाद पर फौकियत दी जा रही, समाज को तकसीम करने फिल्म का मकसद। राजामुंदरी में मिलावटी दूध पीने से 4 अफराद की मौत, दीगर 10 ज़ेर इलाज। आंध्रा CM नायडू का इज़हार अफसोस। गैर मजालिस डेयरी के मालिक गिरफ्तार। CM का मुतवफ़्फ़ी अहल खाना को 10-10 लाख रुपए एक्स ग्रेशिया का ऐलान।
تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کا 16 مارچ سے ہوگا آغاز. ریاستی کابینہ اجلاس میں فیصلہ. 20 مارچ کو پیش ہوگا بجٹ. سرکاری ملازمین اور پینشنرز کے لیے انشورنس اسکیم کو بھی منظوری. تلنگانہ حکومت کا بڑا فیصلہ. حیدرآباد میٹرو مکمل طور پر سرکاری کنٹرول میں. LNT سے میٹرو تحویل کا عمل 31 مارچ تک ہوگا مکمل. موسی بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ. گاندھی جی کا بڑا مجسمہ نصب کرنے کے کانگریس کے فیصلے پر مہاتما گاندھی کے پر پوتے تشار گاندھی برہم. کہا گاندھی کے نام پر غریب عوام کی بے دخلی ناقابل قبول. شہر حیدرآباد میں سحر سے قبل غیر موسمی بارش. ساتھ ہی سارا شہر تاریکی میں ڈوب گیا. کئی گھنٹوں تک برقی سربراہی رہی گل. محکمہ برقی کی کارکردگی پر عوام نے کیا شدید برہمی کا اظہار. شادی کے نام پر دھوکہ اور بلیک میلنگ برداشت نہیں. پولیس کمشنر سجنار کا انتباہ. نوجوان خواتین کا استحصال کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی بھی وارننگ. سونے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ. 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش. 22 کیرٹ 1,48,300 روپے فی تولہ. 24 کیرٹ 1,61,700 روپے فی تولہ. جبکہ پیور چاندی 3 لاکھ روپے فی کلو درج. آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی. ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں. پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ. محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے. صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس. لمیٹڈ سیٹس. روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر. امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع. ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں. سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں. حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو. پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے. سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں. مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر. مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر. AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت. تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس. اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے. UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی. فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے. لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے. ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں. بکنگ جاری ہے. وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد. فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد. سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد.